کہ جہاں ہیں وہ جنت نہیں ہے, ورنہ یہ نہ کہا جاتا کہ جنت میں تھے. ٹھیک ہے, بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ جی. تو تھے اور زمین پر ہیں, مگر جو بہت خاص ہیں ان کی خاصیت بڑی خاص ہے. واہ واہ. ظالم بادشاہ نے میرے امام کو اپنے دربار میں بلایا, شہر بلا کر 3 دن روک لیا کہ صاحب ابھی ملاقات کا وقت نہیں ہوا, ابھی ملاقات کا وقت نہیں ہوا, ابھی روم کے مہمان ہیں, ابھی فلاں جگہ کے مہمان ہیں, ابھی فلاں جگہ کے مہمان ہیں. جس جگہ ٹھہرایا وہ جگہ تھوڑا ٹھیک نہیں تھی, چاہنے والا صحابی تھا جرنلسٹ, اسے پتا چلا کہ امام شہر میں آئے. ڈھونڈتا ہوا امام کے پاس پہنچا, جب پہنچا تو جن راستوں سے وہ کے گزرا تھا وہ کوڑا کرکٹ سے بھرا ہوا. امام کے پاس پہنچ کے ذرا مایوس انداز سے بیٹھا, امام نے دیکھ لیا, پیٹ پہ ہاتھ رکھ لیا, کہیں کوئی نشانہ لگا کمرہ جس راستے سے آیا ہوں وہ گندگی سے بھرا ہوا, جس جگہ راستہ میں لکھوا ہے یہ جگہ ٹھیک نہیں. آپ کا جو ایک مقام ہے, آپ کا جو ایک ہوتا ہے, آپ کی جو عظمت ہے, یہ جگہ اس کے خلاف. اچھا مولانا جی, تو کن راستوں کی بات کر رہا ہے؟ کمرہ جس راستے سے میں آیا کب پلٹ کے دے. اب تو اس نے پلٹ کے دیکھا تو راستہ جو ہے وہ سرسر اشارہ بابات ایک دم بدلا ہوا, سب کچھ نئے رہے ہیں. بڑی پریکٹیکل چیز پڑھ رہا ہوں. اب جو گونگا تھا
जो बोल ही नहीं पाता था, जिसके घर वालों ने उसकी आवाज नहीं सुनी हो। अब वो ईसा की दुआ हुई और पता चला कि समझ आ गया। अब बोलने लगा, अब जब बोलने लगा तो बाप बताइए, जब बोलने लगेगा तो ईसा के अलावा किसी की जय जयकार करेगा? अल्लाह। जब जबान उसे मिल गई तो जब भी तस्करा होगा ईसा का मिलेगा तस्करा। ऐसे ही जनाब ईसा गांव में चले गए। अब गांव का तरीका आपको तो पता है, बड़ा अछूता होता है। उनकी ख्वाहिश होती है कि कोई मेहमान रात को ही पहले से आ जाए और आराम से उनके प्रोग्राम के बाद भी दो दिन मेहमान रहे। आज भी वो आदत है माशाल्लाह महफूज है कि वो मौलाना से ही कहा जाता है कि अगर मौलाना कहाँ शहर में परेशान हो रहा है, ज़रा दो तीन दिन चार दिन घुमा लीजिए गाँव की हेल्दी। तो जनाब ईसा से कहा गया कि कुछ मौजा दिखा दीजिए। उनका भाई मैं क्या मौजा दिखाऊँ? तो ये जब वो बहरों को कान और गूंगों को जबान जब मिलने लगी तो लोगों ने अब अपना मुर्दा ला के रखना शुरू कर दिया। वाह क्या बात है। उनकी लॉजिक क्या थी? उनकी लॉजिक ये थी कि जब मरे हुए कान को जिंदा कर सकता है, सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, मरी हुई जबान को जिंदा कर सकता है तो वो मरे हुए जिस्म को भी जिंदा कर सकता है। वाह, ये उनकी लॉजिक थी। नबी अल्लाह ने कहा भाई ये तो पॉसिबल नहीं है, कहीं पॉसिबल है, अगर आप चाहें तो पॉसिबल। और फिर जनाब ईसा के जो जुमले आपको जहन में होंगे, कुम बिइज़्ज़ति अल्लाह, मेरे अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जाओ। और आपने किताबों में देखा होगा ऐसा आपको मुर्दा जिंदा हो जाता। अच्छा देखिए, यहाँ दो आँखें देख रही हैं, एक जाहिल की आँखें और एक आलम की आँखें। इसको विजुलाइज कीजिए, सोचिए कि ईसा खड़े हैं मुर्दा सामने है और ईसा ने कहा और वो जिंदा हो गया। जाहिल ये देखेगा कि खाक में जिंदगी आ गई। आलिम मुर्दे को नहीं देखेगा, वो ऊपर देखेगा कि इस नबी की रसाई ये है कि जो रूह वापस जा चुकी है, जिस रूह को ये इल्म है कि अब वापस नहीं पलटना, उसे ये मालूम है कि मगर कुछ लोग ऐसे हैं कि अगर बुलाए तो पलटना है। ये देखिएगा कि जो रूह जा चुकी, उस रूह को इसने बुलाया, इसके बुलाने पर वो रूह आई। ठीक है, अब ये पूरी तकरीर है, इस पर अगर मैं बहस करूँ आपके सामने तो वक्त नहीं है, मैं इसे समेट रहा हूं। ईसा को मौजजा दिखाना है तो मुर्दा चाहिए। वाह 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 ईसा को मौजजा दिखाना है, मुर्दा चाहिए, बिना मुर्दे के मौजजा नहीं दिखा सकते। वाह, मुर्दा होगा तो मौजजा होगा। वाह वाह वाह, मुर्दा उसे कहेंगे आप जिसके पास जिस्म हो। ठीक है ना, जिस्म होगा तो लफ्ज मुर्दा का इतलाक होगा, वरना तो नहीं हो सकता। अब मैं ईसा के पास खड़ा होकर कहूं नबी अल्लाह मेरी जेब में एक तस्वीर है, आप इस तस्वीर को जिंदा कर यार, तुमने मुर्दे को भी हटा दिया और तस्वीर रखी। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, जिस्म मौजूद नहीं, जिस्म की तस्वीर मौजूद है। ये नहीं हो सकता, मुमकिन से नहीं है, क्योंकि मैं उसी रूह को बुलाऊंगा जो रूह खल्क हो चुकी है। कई तो फिर मैंने उसे बुलाया, मैं उसे नहीं खल्क कर सकता जो खल्क नहीं हुआ। ¡Gracias!
लगा। अब चलो बहुत खास के पास लेके चलता हूँ, मेरा मौला दरबार में बैठा हुआ, हाथ में लुकमा, जादूगर ने हाथ के लुकमे को हटा दिया, मेरा मौला खामोश, दूसरी बार लुकमा तोड़ा, जादूगर ने लुकमे को हटा दिया, फिर मौला ने तीसरा लुकमा तोड़ा। अब न जादूगर से बात है, न राजा से बात है, न बादशाह से गुफ्तगु है, न जादूगर से गुफ्तगु है, कालीन पे बने हुए शेर की तस्वीर से मुखातिब हुआ मेरा मौला, तू देख रहा है और हुज्जत खुदा का मजाक उड़ा रहा है। मरे हुए काम को जिंदा करते थे, मरे हुई जबान को जिंदा करते थे, मरे हुए वजूद को जिंदा करते थे,
वाह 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 वाह
کوتاہی ہو گئی تو اسے لیپس آف میموری کہا جائے گا. کیا بات ہے, واہ واہ, ٹھیک ہے نا. کہیں بھی کمی ہو گئی, ایک لفظ فقط بولنا ہے تو فے کا استعمال فوراً بعد, قاف کا استعمال فوراً بعد, دو کا استعمال. فے کیسے تلفظ میں آئے گا, پروناؤنس کیا جائے گا, قاف کیسے بولا جائے گا, دو میں زبان کو کس طرح رہنا, یہ ساری چیزیں اس کائنات اور اطاعت کے درمیان چلتی رہتی ہیں. اور جب یہ ایسا کچھ ہوتا ہے تو پھر بولنے والے کو یا وکیل بولتے ہیں یا خطیب بولتے ہیں. میں پوری توجہ چاہ رہا ہوں دوستو, میرے ساتھ رہیے گا. یہ حکم چلتا رہتا ہے, اطاعت چلتی رہتی ہے, آدمی بولتا رہتا ہے. ہم تب جب بولتے ہیں تو بات مکمل ہوتی ہے. بس جملہ میں مکمل کر رہا ہوں, تم میں اور ان میں اتنا فرق ہے کہ تم لب ہلاتے ہو تو بات وجود میں آتی ہے, یہ لب ہلائیں تو کائنات وجود میں آتی ہے. جو خاص ہیں وہ دلاتے ہیں جو قسمت میں موجود ہیں, جو بہت خاص ہیں وہ دلاتے ہیں جو قسمت میں موجود ہیں. کیا کہنا, کیا کہنا, جو خاص ہیں وہ بس خاص ہیں, مگر جو بہت خاص ہیں جملے نہیں کہ ان کی تعریف مکمل ہو سکے, دل نہیں کہ ان کی محبت چاہ کر مکمل کرے. خاص نام ہے جناب لقمان, حکیم ہے. آپ سمجھتے ہیں حکمت کو, روئے زمین پر پہلا حکیم جس سے جڑی بوٹیاں خود بات کرتی ہیں, اور جڑی بوٹیاں بتاتی ہیں کہ وہ کن بیماریوں کا علاج ہے. مگر ہاں کیجیے گا, اگر فرشتہ آ جائے علاج کرانے پھر میں نے جملہ مکمل کیا. واہ واہ واہ, اگر فرشتہ آ جائے تو مان حکیم کے دروازے پر, کیا بات ہے, واہ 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 واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے, واہ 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 واہ, خاص ہے اور جو بہت خاص ہے درست ہو جائے. واہ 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 واہ, کہ اگر جبرائیل رسول کے پاس اپنی پشت پر لاد کر ایک ملک کو لے آئے, واہ واہ واہ, اور اٹھانے اس وزن کو اٹھانے کے بعد نزدیک لا کے اور رسول سے یہ کہیں کہ نبی اللہ پھر اس کو لے کے آیا ہوں, تو نبی یہ نہیں کہتا کہ کیوں لے کے آیا, بلکہ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جاؤ اسے کے جھولے سے. اچھا جا کے علماء سے پوچھ لینا, ہدیہ دے رہا ہوں تمہیں یہ جملہ, اب پوری توجہ میرے جوانوں تمہارے لیے جملہ, جا کے علماء سے پوچھ لینا جس وقت پھر اس کو حسین کے جھولے سے بس کیا, اس وقت حسین جھولے میں موجود نہیں تھے. سبحان اللہ,
नहीं है जो मैं आपके सामने आके सुनू, मगर वो दुखिया ने कहा चल भी गई मुझे छोटी अपना रुमाल लेकर पहुंच कर Love you.
Thank you.